बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। सबसे अहम डेवलपमेंट, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, और वो ब्रेकिंग न्यूज़ बरह रास्त जुड़ी हुई है आलमी मंजरनामे से। और ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि पाकिस्तान ने अपना सालसी का किरदार अदा करते हुए अमन मिशन को आगे बढ़ाते हुए पाकिस्तान ने जो है वो अमेरिका और ईरान के दरमियान सीज फायर करा दिया है जी। ये एक बड़ी डेवलपमेंट है पूरे खित्ते की, पूरी दुनिया की, और फिर पाकिस्तान की क़यादत को वर्ल्ड वाइड अप्रिसिएशन मिल रही है। काबिल सतैश पाकिस्तान का ये किरदार माना जा रहा है। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के वज़रा ख़ारजा जो है वो कांग्रेचुलेट पाकिस्तान, थैंक्स पाकिस्तान, शुक्रिया पाकिस्तान के जो है वो नारे लगा रहे हैं और मैसेज भेज रहे हैं। तो ये एक बड़ी कामयाबी है जो इस खित्ते के लिए सबसे इम्पोर्टेंट है कि पाकिस्तान ने, और ख़ुसूसन मुस्लिम वर्ल्ड के लिए ये बहुत ही अहम है, क्योंकि पाकिस्तान ने वो जो जंग फैल रही थी, जिसकी जो खलीजी ममालिक अपनी लपेट में ले रही थी, और सबसे ज़्यादा इसमें जो मुतासर हो रहा था वो मुस्लिम वर्ल्ड, मुस्लिम खित्ता मुतासर हो रहा था। तो पाकिस्तान ने अपना कलीदी किरदार अदा करते हुए उसको मिनिमाइज़ किया है और अमन की तरफ एक पेशकदमी जो है वो की है। और यूँ जो है दोनों ममालिक, बल्कि तीनों ममालिक, पाकिस्तान यानी कि पाकिस्तान की कोशिशों से इसराइल, अमेरिका और ईरान ने जंग बंदी का ऐलान किया है। अगरचे इसराइल की जानिब से इसमें रखना डालने की कोशिश की गई, और इसराइल की जानिब से पहले जो स्टेटमेंट आई उसमें यह कहा गया कि ये ईरान से मुतल्लिक है, लबनान से मुतल्लिक नहीं है। लेकिन पाकिस्तान ने कहा नहीं, ये ओवरऑल खित्ते से मुतल्लिक है, लबनान में भी आपको सीज फायर करना पड़ेगा। तो बहरहाल इसराइल फिर मान गया, और यूँ ये जंग जो है वो सीज फायर की तरफ बढ़ी है और उम्मीद की किरण पैदा हो गई है। और इसके बाद अब 10 दिनों के अंदर अंदर जो है 10 दिनों में आने हैं, वफूद आएंगे पाकिस्तान में, इस्लामाबाद होस्ट करेगा, और फिर इस्लामाबाद डिक्लेरेशन के नाम से इंशाअल्लाह आपकी दुआओं से जो है वो एक एलामिया जारी होगा जिसमें मुस्तकिल बुनियादों पर शायद जंग बंदी हो जाए। तो ये एक बड़ी डेवलपमेंट है, और इस हवाले से पाकिस्तान का किरदार आपके सामने। और मैं आपको बताऊं कि जो पाकिस्तान किरदार अदा करता रहा वो आपके सामने। आप छोड़ दें इंडियन गोदी मीडिया क्या कहता है, या यहाँ पे बैठे हुए बुग़्ज़ पाकिस्तान से भरे हुए लोग क्या कहते हैं, उनको तो अभी सर्फ खा के मर जाना चाहिए, या फिर उनके लिए बरनाल भी काफ़ी होगी। लेकिन जो पाकिस्तान ने किरदार अदा किया वो काबिल सताइश है। मैं आपको बताता हूँ कि कल गुज़िश्ता रोज़ सुबह सवेरे से लेकर 10 बजे तक पहला एक राउंड हुआ, जिसमें जो है खलीजी ममालिक, चीन, ईरान, रूस जो है उनको, सऊदी अरब, उनको जो है वो इत्मीनान में लिया गया। उनको अमेरिका इसमें शामिल था। उनसे पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर आज़म और इवन के फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने टेलीफोन गुफ्तगू की, और ये सुबह से लेकर 10 बजे तक का ये राउंड था। फिर शाम 6 बजे से लेकर जो है रात 9:30 बजे तक का दूसरा राउंड हुआ। तो उसमें भी इन तमाम ममालिक को दोबारा कॉलें की गई, और फिर रात गए यानी कि रात को 9:15 से लेकर सुबह 4-5 बजे तक का फिर एक तीसरा राउंड जो है वो शुरू हुआ। और फिर इस तीसरा राउंड जो है वो हतमी राउंड साबित हुआ, जिसमें रूस की क़यादत को इत्मीनान में लिया गया, जिसमें ईरान की क़यादत जो है वो ऑलरेडी जो है वो ऑन बोर्ड थी, चीन की क़यादत थी, और फिर खलीजी ममालिक, सऊदी अरेबिया की क़यादत थी, और फिर जो है अमेरिका की क़यादत। इन सारे ममालिक को जो है वो कायल किया गया, और उनकी काविशों से पाकिस्तान जो है वो सालसी करने में जो है वो कामयाब हुआ, फाल हुआ। और यूँ फिर जो है सीज़ फायर का अलल सुबह ऐलान हुआ, जिसको तमाम पार्टियों ने माना। और फिर आपने देखा कि रात गए तेहरान की सड़कों पर अवाम निकल आई, तशक्कुर पाकिस्तान के नारे लग रहे थे, पाकिस्तान और ईरान का झंडा, और यूँ सऊदी अरब में भी जश्न मनाया जा रहा है। और इसमें एक क्रेडिट सऊदी अरब की क़यादत को देना चाहिए, मोहम्मद बिन सुलेमान को देना चाहिए, क्योंकि ईरान ने जब उन पर अटैक किया तो फिर ख़तरा बढ़ गया था कहीं वो जंग में न कूद पड़े। लेकिन पाकिस्तान ने जो है वो सऊदी अरब को कहा कि आप रिस्ट्रेन करें, हमें अपनी सफारतकारी करने दें, जंग से मसले का हल नहीं होगा, हम सफारतकारी के ज़रिए इस मसले का हल निकालेंगे। और फिर पाकिस्तान ने अपना किरदार अदा किया, और सऊदी अरब इसी वजह से पाकिस्तान का
انتہائی ممنون ہے، مشکور ہے اور پوری دنیا مشکور ہے۔ دیکھیں یہ جو جنگ ہے اس نے آپ کو اور مجھے تو متاثر کیا، فیول کی پرائسز بڑھی، تو اسی طریقے سے ورلڈ وائڈ پوری دنیا کو اس جنگ نے متاثر کیا۔ جنگ عام جو شہری ہے دنیا کا وہ متاثر ہو رہا تھا، انرجی فلو رک گیا تھا، تیل گیس کا سپلائی جو ہے وہ نہیں تھا ایسا جس طریقے سے پہلے ہو رہا تھا، اسٹریٹ آف ہرمز کی بندش تھی، تو بہت سارے معاملات ایسے تھے جس کی وجہ سے جو ہے وہ مسائل بڑھ گئے اور دنیا کا ہر عام شہری آپ کی طرح میری طرح بے انتہا پریشان تھا اور وہ دعا گو تھا کہ کسی طریقے سے جو ہے یہ جنگ بندی ہو جائے۔ اور پھر پاکستان نے جب دیکھیں پاکستان کوئی بڑی فوجی طاقت بھی نہیں ہے چین اور روس کے مقابلے میں، اگر دیکھیں یا امریکہ کے مقابلے میں دیکھیں، پاکستان کی معیشت آپ کے اور ہمارے سامنے ہے کہ پاکستان بڑا معاشی طور پہ مضبوط ملک بھی نہیں ہے۔ ہمیں تو مطلب ہمیشہ اپنے لالے ہی پڑے رہتے ہیں، لیکن اس سارے سینیریو کے اندر ایک چیز ہے وہ یہ ہے کہ رسپانسیبل، تو پاکستان ایک ذمہ دار ریاست ضرور ہے اور پاکستان ہمیشہ امن کا خواہاں رہا۔ عالمی فورم پہ بھی ہم یہی کہتے رہے، ایون کہ انڈیا کو بھی ہم نے بار بار، انڈیا نے جب ہمارے خلاف کشیدگی کی ہم نے یہی کہا ہم امن چاہتے ہیں، ہم جنگ نہیں چاہتے، ہاں اگر آپ جنگ نافذ کرو گے تو پھر ہم اس کا جواب دیں گے، اور پھر ہم نے جواب بھی دیا۔ لیکن اس پورے سینیریو میں ورلڈ وائڈ پاکستان نے ہمیشہ اپنے آپ کو ایک امن پسند ملک کے طور پر ظاہر کیا، امن کا خواہاں ظاہر کیا، اور وقتاً فوقتاً ہم نے تو آج جو دنیا نے دیکھا وہ یہی ہے کہ پاکستان ایک امن پسند ملک ہے۔ وہ نہ صرف اپنے لیے بلکہ ورلڈ وائڈ وہ امن چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کشیدگی نہ ہو، جنگیں نہ ہوں، جدل نہ ہو، اور عام شہری جو ہیں دنیا کے وہ ان جنگ و جدل سے متاثر نہ ہوں۔ تو اسی وجہ سے پاکستان نے اپنے آپ کو پیش کیا، پاکستان آگے بڑھا، پاکستان نے کردار ادا کیا، کیونکہ اگر ایران اور سعودی عرب کی جنگ ہوتی ہے تو متاثر پاکستان ہو رہا تھا، ادھر ایران سے جنگ ہو رہی تو بھی پاکستان متاثر ہو رہا تھا۔ پاکستان جو ہے کیونکہ پاکستان کے دل میں امت مسلمہ کا کوئی خصوصی دکھ ہے، یعنی کہ جہاں پہ بھی، اور ماضی میں بھی ہمیں ایسی بہت ساری روایات، بہت ساری ایسی ہسٹری میں ایگزامپلز ملتی ہیں کہ آپ جو ہے وہ اٹھا کے دیکھ لیں، جہاں جہاں مسلمانوں پر ظلم و ستم ہوئے، چاہے وہ یورپ کے مسلمان ہوں، چاہے وہ افریقہ کے مسلمان ہوں، تو پاکستان نے بڑھ کر اپنا کردار ادا کیا۔ اور یہ تو ہمارے پڑوس میں ایران کے لوگ تھے یا لبنان کے لوگ ہیں، اور پھر جو ہے ان کے اوپر جو جنگ مسلط کی گئی، جس طریقے سے یہ معاملات چل رہے تھے، تو پاکستان جو ہے وہ اندر اندر کڑ رہا تھا اور اس کا خاتمہ چاہ رہا تھا۔ اور پھر پاکستان نے اپنا کردار ادا کیا، دوست ممالک کو ساتھ ملایا، ترکیہ کو ساتھ ملایا، مصر کو ساتھ ملایا، سعودی عربیہ کو ساتھ ملایا، ایران سے بات کی، اس نے جو ہے وہ قطر سے بات کی، پاکستان نے جو ہے سعودی عرب سے بات کی، پاکستان نے چین سے بات کی، پاکستان نے روس سے بات کی، پاکستان نے امریکہ کو آن بورڈ لیا، اور پھر اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ آج دنیا جو ہے وہ جو عالمی جنگ کی طرف جا رہی تھی، جو ورلڈ وار 3 کی طرف ہم جا رہے تھے، اس میں پاز آ گیا، اس کو میں سٹے آ گیا، اور یہ کریڈٹ پاکستان کو ہی جاتا ہے۔ اور خصوصاً اس موقع پر پاکستان کی قومی قیادت فیلڈ مارشل سید عاصم منیر ہوں، یا وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف ہوں، یا پھر پاکستان کے وزیر خارجہ ہوں، پاکستان کی قومی قیادت جو ہے وہ مبارکباد کی مستحق ہے کہ انہوں نے ایک دفعہ پھر جو ہے اپنی سفارتکاری کے ذریعے دنیا کو ایک میسج دیا ہے کہ امن ہی پاکستان کا راستہ ہے، امن ہی اس دنیا کا راستہ ہے، اور امن پاکستان سمیت دنیا کا ہر شہری چاہتا ہے، اور پاکستان اس کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کرتا رہے گا جیسے پاکستان نے کیا۔ شاید یہی وجہ ہے کہ پوری دنیا آج پاکستان کے گن گا رہی ہے۔ اور پھر وہ جو بات تھی کہ ایک وقت آئے گا کہ دنیا کے فیصلے پاکستان میں ہوا کریں گے یا پاکستان کرے گا، تو آج وہ بات سچ نظر آ رہی ہے۔ میں تو پاکستان زندہ باد، ہمیشہ پاکستان زندہ باد۔ آج فخر سے ہمارا جو قد کاٹ ہے پوری دنیا میں وہ بہت بڑھ گیا ہے۔ تو آپ اپنا فیڈ بیک ضرور دیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔